अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक अफल्लाहु दरगुजर फरमाए अल्लाह ताला तुझसे, आन का तुझसे ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लिमा अज़ीनता, क्यों इजाजत दी तूने, लहुम मुनाफिकों को गजवा से पीछे रहने की। हत्ता यतबय्यना, यहाँ तक के जाहिर हो जाते, लका तेरे लिए, अल्लज़ीना वो लोग जिन्होंने सदकू सच बोला, व तालमा और तू जान लेता, अल-काज़िबीन झूठों को। ला यस्तअज़िनु का, नहीं इजाजत मांगेंगे तुझसे, अल्लज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान रखते हैं, बिल्लाही अल्लाह ताला की वहदानियत पर, वल यौमिल आखिरी और क़यामत के दिन की हाजिरी पर, अन युजाहिदू ये कि वो जिहाद करें, बि अमवालिहिम अपने मालों के जरिए, व अनफुसिहिम और अपनी जानों के जरिए। वल्लाहु और अल्लाह ताला अलीमुन जानता है, बिलमुत्तकीन परहेजगारों को। इन्नमा बेशक यस्तअज़िनु का इजाजत तलब करेंगे तुझसे, अल्लज़ीना वो लोग जो ला युमिनूना नहीं ईमान रखते, बिल्लाही अल्लाह ताला की वहदानियत पर, वल यौमिल आखिरी और क़यामत के दिन की हाजिरी पर, वर्ताबत और शक में है, कुलूबुहुम उनके दिल, फहुम फिर वो, फी रैबिहिम अपने शक में, यतरद्ददून भटकते हैं। वलौ अरादू और अगर मुनाफिक इरादा करते, अल खुरूजा निकलने का गजवा के लिए, लआदू अलबत्ता वो तैयार करते, उद्दतन सामान, वलाकिन और लेकिन, करिह अल्लाहु नापसंद फरमाया अल्लाह ताला ने, इम बिआतहुम उनका निकलना, फसब्बतहुम फिर रोक दिया अल्लाह ताला ने मुनाफिकों को, वकीला और उनसे कहा गया, उक़उदू तुम बैठ जाओ, मअल क़ाइदीन बैठ रहने वालों के साथ। लौ खरजू अगर मुनाफिक निकलते, फीकुम तुम मुसलमानों में, मा ज़ादूकुम ना वो ज्यादा करते तुम्हें, इल्ला खबालन मगर ज्यादा करते खराबी में, वला औज़ऊ और अलबत्ता वो तेज दौड़ते, खिलालकुम तुम्हारे दरमियान, यबगूनकुमुल फितना वो तलाश करते तुम्हारे दरमियान फसाद, वफीकुम और तुम मुसलमानों में, मुसलमानों के लश्कर में, सम्माऊन लहुम उनके जासूस भी हैं। वल्लाहु और अल्लाह ताला अलीमुन जानता है, बिज़्ज़ालिमीन जालिमों को। लक़द अलबत्ता तहकीक इब्तगावुल फितनता तलाश किया उन्होंने तुम्हारे दरमियान फसाद को, मिन कबलू पहले भी, वकल्लबू और उलट पलट दिया उन्होंने, लका तेरे लिए पैगंबर, अल उमूरा तमाम कामों को, हत्ता यहाँ तक कि जा अल हक़्क़ु आ गया हक, व ज़हरा और जाहिर हो गया, अम्रुल्लाही अल्लाह ताला का काम, वहुम कारिहून इस हाल में कि वो नापसंद करते थे। वमिनहुम और उन मुनाफिकों में से, मन वो शख्स, जुद बिन कैस भी है जो, यकूलू कहता है, इज़न ली आप इजाजत दीजिए पैगंबर मुझे, वला तफ्तिनी गजवा से पीछे रहने की, वला तफ्तिनी और ना आप फितना में डालिए मुझे, अला सुनो, फिल फितनाती फितना में, सकतू मुनाफिक गिरे पड़े हैं, व इन जहन्नमा और बेशक जहन्नम, लमुहीततुन अलबत्ता घेरे हुए हैं, बिल काफिरीन काफिरों को। व इन तुसिब का हसनतुन और अगर पहुंचे तुझे कोई भलाई, यानी फतह, तसुहुम वो बुरी लगती है उन मुनाफिकों को, व इन तुसिब का और अगर पहुंचे तुझे मुसीबतुन मुसीबत, यकूलू वो कहते हैं, कद अखज़ना तहकीक संभाल लिया हमने, अमरना अपना मामला, मिन कबलू पहले ही, यानी हम लड़ाई में नहीं गए, वयतवल्लौ और वो फिर जाते हैं, वहुम फरिहून और वो इतरा रहे होते हैं। कुल तू कह दे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लन युसीबना हरगिज नहीं पहुंचेगी हमें कोई मुसीबत, इल्ला मा कतबल्लाहु लना मगर सिवाय उस मुसीबत के जो लिख दी अल्लाह ताला ने हमारे मुकद्दर में, हुआ मौलाना वही हमारा कारसाज है, व अलल्लाही और अल्लाह ताला पर फलयतवक्कल फिर चाहिए कि भरोसा करें, अल मुमिनून ईमान वाले। कुल तू कह ए पैगंबर,
حل تربصون نہیں تم انتظار کرتے بنا ہمارے بارے میں الا مگر احد الحسنیین دو بھلائیوں میں سے ایک بھلائی کا، یعنی شہادت یا فتح کا، وَنَحْنُ اور ہم نتربص انتظار کرتے ہیں بکم تمہارے لیے، ان یصیبکم اللہ یہ کہ پہنچائے تمہیں اللہ تعالی بعذاب من عنده عذاب اپنی جانب سے، او بیدینا یا ہمارے ہاتھوں سے، فتربصوا پھر تم انتظار کرو، انا بے شک ہم معکم تمہارے ساتھ متربصون انتظار کرنے والے ہیں۔ قل تو کہ اے پیغمبر انفقو تم خرچ کرو، منافقو طوعا خوشی سے، او کرہن یا ناخوشی سے، لن یتقبل ہرگز نہیں قبول کیا جائے گا منکم تم سے، انکم بے شک تم کنتم قوما فاسقین ہو تم نافرمان لوگ، وما منعہم اور نہیں روکا ان کو، ان تقبلا یہ کہ قبول کیا جائے، منہم ان سے، نفقاتہم ان کا خرچ کرنا، الا مگر انہم مگر روکا اس بات نے، انہم بے شک وہ کفروا کفر کیا انہوں نے باللہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا، وبرسولہ اور اس کے رسول کی بشریت اور رسالت کا، ولا یأتون الصلاۃ اور نہیں وہ آتے نماز، وہ منافق آتے نماز کی طرف، الا مگر وہ آتے ہیں وہم کسالی اس حال میں کہ وہ سستی کر رہے ہوتے ہیں، ولا ينفقون اور نہیں وہ خرچ کرتے، الا مگر وہ خرچ کرتے ہیں وہم کارہون اس حال میں کہ وہ ناپسند کر رہے ہوتے ہیں خرچ کرنے کو، فلا تعجبک اموالہم پھر نہ تجھے حیران کریں نہ خوش کریں تجھے پیغمبر ان کے مال، ولا اولادہم اور نہ ان کی اولادیں، نہ تعجب میں ڈالیں یہ زیادہ بہتر ہے، نہ تعجب میں ڈالیں تجھے اے پیغمبر ان کے مال، ان منافقوں کے مال اور نہ ان کی اولادیں، انما یرید اللہ بے شک اللہ تعالیٰ چاہتا ہے لیعذبہم تاکہ وہ سزا دے ان کو بہا ان مالوں اور اولادوں کے ذریعے فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں، وتزہق اور نکل جائیں انفسہم ان کی روحیں، وہم کافرون اس حال میں کہ وہ کافر ہی ہوں، وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ اور وہ قسمیں اٹھائیں گے اللہ تعالیٰ کے نام کی، اِنَّهُمْ لَمِنْكُمْ بے شک وہ البتہ تم مسلمانوں میں سے ہی ہیں، وَمَا هُمْ مِنْكُمْ حالانکہ نہیں ہیں وہ تم مسلمانوں میں سے، وَلَكِنَّهُمْ اور لیکن وہ قوم یفرقون لوگ ہیں ڈرنے والے ہیں تم سے، ڈرتے ہیں تم سے، لو یجدون اگر وہ منافق پا لیتے ملجأن کوئی پناہ گاہ، او مغارات یا کوئی غار، او مدخلن یا سر گھسانے کی کوئی جگہ، لولو البتہ وہ پھر جاتے الیہ اس کی طرف، وہم یجمعون اور وہ رسیاں تڑواتے ہیں، ومنہم اور ان میں سے من یلمزک وہ شخص بھی ہے جو الزام لگاتا ہے تجھ پر اے پیغمبر فی الصدقاتی صدقات کی تقسیم میں، فَإِنْ أُعْطُوا پھر اگر ان منافقوں کو دے دیا جائے منہا ان صدقات سے، رضو وہ خوش ہو جاتے ہیں، وَإِن لَمْ يُعْطَوْا اور اگر نہ دیا جائے ان کو منہا ان صدقات سے، اذا ہم اس وقت وہ یسخطون ناراض ہو جاتے ہیں، وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا اور اگر بے شک وہ منافق خوش ہو جاتے ما ان نعمتوں پر جو آتاہم اللہ دی تھی ان کو اللہ تعالی نے، ورسولہ اور دی تھیں مال غنیمت میں سے اس کے رسول نے، وقالوا اور وہ کہتے حسبنا اللہ کافی ہے ہمیں اللہ تعالی، سیؤتین اللہ جلدی دے گا ہمیں اللہ تعالی من فضلہ اپنا فضل، ورسولہ اور دے گا اس کا رسول مال غنیمت میں سے، انا بے شک ہم الی اللہ اللہ تعالی کی طرف راغبون رغبت کرنے والے ہیں، صدق اللہ العظیم، صدق اللہ۔